बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं APB न्यूज़ और मैं हूं अली रज़ा। नजर डालेंगे सबसे पहले APB हेडलाइंस पे। वज़ीर आज़म इमरान खान से गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की मुलाकात। सेनेट इंतखाबात के हवाले से तबादला ख्याल। मुलाकात में सैफुल्लाह खान नियाज़ी भी मौजूद। वज़ीर आज़म इमरान खान से मुशीर तिजारत अब्दुर्रज़ाक दाऊद की भी मुलाकात। अब्दुर्रज़ाक दाऊद की वज़ीर आज़म को हालिया दौरा उज़्बेकिस्तान और दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत के फ़रोग़ के लिए इक़दामात के हवाले से ब्रीफिंग। मिस्र मुस्लिम उम्मा का एक अहम मुल्क है जिसे अफ्रीका का गेटवे भी कहा जाता है। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी का मिस्र रवानगी से कबल वीडियो पैगाम। कहा, अफ्रीकी ममालिक के साथ तजारत का फ़रोग़ हुकूमत की तरजीह है। मिस्री वज़ीर ख़ारजा की दावत पर मिस्र के दौरे पर रवाना हो रहा हूँ। दोनों ममालिक के दरमियान मुआशी ताउन के फ़रोग़ के हवाले से बेपनाह इम्कानात मौजूद हैं। सेनेट इलेक्शन में इमरान खान सुरखरू होंगे। निज़ाम को तहबारा करने की ख्वाहिश रखने वालों को शिकस्त होगी। जिस शख्स का नाम ECL पर हो उसे पासपोर्ट जारी नहीं किया जा सकता। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद का प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, खुशी है कि मौलाना फजल रहमान समेत असम्बलियों पर लानत भेजने वाले आज इन्हीं असम्बलियों से वोट मांग रहे हैं। अपोजिशन से दरख्वास्त है कि रमज़ान मुबारक के मुक़द्दस महीने का एहतराम करें और एहतजाज को रमज़ान के बाद कर लें। पाकिस्तान हिलाल अथॉरिटी के लिए स्लॉटर हाउस की सहूलियात फराहम करने के लिए तैयार हैं। वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी चौधरी फवाद हुसैन का स्लॉटर हाउस कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, हलाल अशिया की बरामदात और तजारत के फ़रोग़ देने के लिए पाकिस्तान हिलाल अथॉरिटी कायम किया है। हमें चीन में और खलीज ताउन कौंसिल ममालिक के साथ भी तजारत को हदफ बनाना चाहिए। फैसला करना है कि अवामी नुमाइंदे अहलियत और मेरिट की बुनियाद पर पार्लिमान में आएंगे या खरीदो फरोख्त के जरिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज का ट्वीट। कहा, ओपन बैलेट के मुखालिफ मुल्क में इस करप्ट निज़ाम का तसलसल चाहते हैं जिसके खिलाफ इमरान खान ने ऐलान जंग किया है। मुल्क भर में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 25,383 हो गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 958 केसेस रिपोर्ट, जबकि 47 अफराद जबाक हुए। मुल्क भर में 5,27,061 मरीज सेहतयाब हो गए। दुनिया भर में कोरोना के मरीजों की तादाद 10,96,00,000 से तजावुज़ कर गई, जबकि 24,18,000 से ज़्यादा अफराद जान की बाजी हार गए। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़ार से यूरोपीय यूनियन के सफ़ीर अंद्रू अलमन किनार की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर ताल्लुकात के फ़रोग़ और मुतल्लिक़ बामी मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला पंजाब ने कहा, यूरोपीय यूनियन पाकिस्तान का बड़ा इत्तेहादी पार्टनर है। जिन ताल्लुकात में बेहतरी से अवाम को फ़ायदा पहुँचेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान इस सफ़र की जानिब गामज़न है जिसका ख्वाब कायद और इकबाल ने देखा था। वज़ीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद ने इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ में सीनियर डॉक्टर्स की तरबियती सेशन में शिरकत। वज़ीर सेहत पंजाब ने कहा, डॉक्टरी एक पैगम्बराना पेशा है। अल्लाह पाक ने एक डॉक्टर पर मरीज़ के इलाज की बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद की है। सरकारी अस्पतालों के अचानक दौरों का मकसद मरीजों से बेहतर इलाज को यकीनी बनाना। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब के विजन के मुताबिक सरकारी अस्पतालों के हालात बेहतर बना रहे हैं। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पंजाब इरम बुखारी की ज़ेर सदारत दौरान सर्विस वफात पाने वाले कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को दी जाने वाली सहूलियात के हवाले से इजलास। कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन के दौरान सर्विस वफात के दौरान मुआवजा बढ़ाने की मंजूरी। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने कहा, मुलाजमीन की फलाह और भलाई के काम करना अफसरान के फराइज़ में शामिल है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़ार की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास। डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ एक्ट 2014 के तहत LDA सिटी नया पाकिस्तान अपार्टमेंट में फ्लैटों की अलॉटमेंट के तरीक़ेकार की मंजूरी। पंजाब काबीना का सिविल सेक्रेटेरिएट में काम करने वाले छोटे मुलाजमीन को अपग्रेड करने का फैसला। काबीना की मुल्तान में पुरानी गल्ला मंडी गोदाम की जगह मदर एंड चाइल्ड अस्पताल के क़याम की मंजूरी। सूबाई काबीना की पंजाब में 2 मजीद सीमेंट प्लांट लगाने की मंजूरी दे दी गई। वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान से चीफ सेक्रेटरी बलोचिस्तान मथर नियाज राना की मुलाकात। सूबे के इंतजामी अमूर, गुड गवर्नेंस समेत दीगर अमूर पर तबादला ख्याल। वज़ीर आला बलोचिस्तान ने कहा, अवाम की खुशहाली और तरक्याती मनसूबों की बरकत तकमील सूबाई हुकूमत की अवली तरजीह है। जामियात में जिनसी हिरासानी के आसान इंतराज और हल के लिए बिनते हवा के नाम से ऐप लॉन्च कर रहे हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मुआविन खसूसी बराए इत्तलात कामरान बंगश का सेमिनार से खिताब। कहा, हुकूमत काम की जगह से मुतल्लिक ख़वातीन के मसाइल के हल के लिए इनकलाबी इक़दाम उठा रही है। और वज़ीर आला खालिद खुर्शीद ने चीड़ का पौधा लगाकर गिलगित बल्तिस्तान में कौमी शजरकारी मुहिम 2021 का आगाज़ कर दिया। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, गिलगित बल्तिस्तान में माहौलियाती तब्दीली के असरात तेज़ी से पूरे इलाके को मुतासिर कर रहे हैं। पूरे मुल्क को ग्लोबल वार्मिंग के असरात से बचाने के लिए दरख्त लगाना वज़ीर आज़म इमरान खान का विजन है।
हेडलाइन साहब ने जानिए बड़ी खबरों की तफसील की जानिब और सबसे पहले आपको बताएं वज़ीर आज़म इमरान खान से गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने मुलाकात की है। मुलाकात में सेनेट इंतखाबात के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में सैफुल्लाह खान नियाज़ी भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म इमरान खान से मुशीर तजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद ने भी मुलाकात की। मुशीर तजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद ने मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म को अपने हालिया दौरा उज़्बेकिस्तान और दोनों ममालिक के दरमियान तजारत के फ़रोग़ के लिए इक़दामात के हवाले से ब्रीफिंग दी। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी मिस्र के 2 रोज़ा दौरे पर रवाना हो गए हैं। रवानगी से कबल वीडियो पैगाम में वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि मिस्र मुस्लिम उम्मा का एक अहम मुल्क है जिसे अफ्रीका का गेटवे भी कहा जाता है। मुआशी सफारतकारी को पेश नज़र रखते हुए अफ्रीकी ममालिक के साथ तजारत का फ़रोग़ हमारी हुकूमत की अहम तरजीहात में शामिल है। मिस्र आपके इल्म में है कि उम्मा का एक अहम मुल्क है। इसको गेटवे टू अफ्रीका भी कहते हैं और हमारी हुकूमत की ये पॉलिसी है कि हमने अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के साथ अपने दो तरफ़ा ताल्लुकात में इजाफ़ा करना है, क्योंकि हम समझते हैं कि अफ्रीकन जो मार्केट्स हैं वो हमने अभी तक पूरी तरह दरियाफ़्त नहीं की। हमारी इकनॉमिक डिप्लोमेसी के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अफ्रीकन मार्केट के साथ इंगेज करें। मुझे वज़ीर ख़ारजा ने दावत दी है और मैं उस दावत पर मिस्र जा रहा हूँ ताकि इस अहम मुल्क के साथ री इंगेज किया जाए। बेपनाह इम्कानात हैं, डिफेंस कोऑपरेशन के इम्कानात हैं, इकनॉमिक जो हमारा बेस है उसके बढ़ाने के इम्कानात भी मौजूद हैं। तफसीली गुफ्तगू करूँगा वज़ीर ख़ारजा से। अल अज़हर यूनिवर्सिटी से आप वाकिफ़ हैं और पाकिस्तान की ख्वाहिश है कि पाकिस्तान में हम उनके साथ एक इस किस्म का अरेंजमेंट करें कि उनके इंस्टीट्यूशन से और उस यूनिवर्सिटी से हम मुस्तफ़ीद हो सकें। तो वहाँ जाने का इत्तफ़ाक़ भी होगा, बिज़नेस कम्युनिटी से मुलाकात भी होगी और वहाँ के मीडिया से इंटरेक्शन भी होगा। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा कि निज़ाम को तहबाला करने की ख्वाहिश रखने वालों को शिकस्त हुई है। मुझे खुशी है कि मौलाना फजलुर रहमान समेत असम्बलियों पर लानत भेजने वाले आज इन्हीं असम्बलियों से वोट मांग रहे हैं। नवाज शरीफ के पासपोर्ट की मियाद मंगल की रात 12 बजे ख़त्म हो जाएगी। वज़ारत दाखिला में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा कि नवाज शरीफ के पासपोर्ट का बड़ा शोर है। इनके पासपोर्ट की मियाद मंगल की रात 12 बजे ख़त्म हो जाएगी। 20 अगस्त 2018 से नवाज शरीफ और मरीम नवाज ECL पर हैं। नैब की हिदायत पर इनका नाम ECL में डाला गया। काबीना ने भी मरीम नवाज का नाम ECL में डालने की मंजूरी दी है। जिस शख्स का नाम ECL पर हो उसे पासपोर्ट जारी नहीं किया जा सकता। नवाज शरीफ अगर वतन वापस आना चाहते हैं तो 72 घंटों में उनकी दरख्वास्त पर पाकिस्तान आने के लिए ETD जारी किया जा सकता है, लेकिन वो पाकिस्तान आने में दिलचस्पी नहीं रखते और इनके ऐलानात महज सियासी हैं। इन्हें बाहर जाने की जो इजाज़त मिली थी इसका उन्होंने गलत इस्तेमाल किया। अब अदालत ने भी इनको वतन वापस आने की हिदायत की है। वज़ीर दाखिला ने कहा कि नवाज शरीफ को वतन वापस आने से नहीं रोका जा रहा, वो वापस आना चाहते हैं तो अभी दरख्वास्त दें, इन्हें सफरी दस्तावेज जारी कर दी गए। वज़ीर दाखिला ने कहा कि मुझे खुशी है कि मौलाना फजलुर रहमान समेत जो असम्बलियों पर कल लानत भेजते थे आज इन्हीं असम्बलियों से वोट मांगते फिर रहे हैं। निज़ाम को तहबाला करने की ख्वाहिश रखने वालों को शिकस्त हुई है। उन्होंने कहा कि जो लोग ये कह रहे हैं कि सेनेट इलेक्शन में सरप्राइज होगा वो जान लें कोई सरप्राइज नहीं होगा। सेनेट का इलेक्शन इमरान खान जीतेगा। सुप्रीम कोर्ट का सेनेट इलेक्शन के हवाले से अहम फैसला भी आने वाला है। जिन लोगों का ज़मीर मुर्दा होता है वो बिकते हैं। आसिफ अली जरदारी ने वोटों की खरीदारी में PhD की हुई है लेकिन उनको मायूसी होगी। उन्होंने कहा कि अपोजिशन ने 26 मार्च को एहतजाज का ऐलान किया है, लेकिन मेरी उनसे दरख्वास्त है कि रमज़ान मुबारक के मुक़द्दस महीने का एहतराम करें और एहतजाज को रमज़ान के बाद कर लें। ताहम अगर वो 26 मार्च को ही करना चाहते हैं तो इनके रास्ते में कोई रुकावट खड़ी नहीं करेंगे। अगर उन्होंने कानून को हाथ में ना लिया तो उन्हें पहले की तरह एहतजाज करने की इजाज़त होगी। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ा और आपको बताएं वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि पाकिस्तान हिलाल अथॉरिटी के लिए स्लॉटर हाउसेज को सहूलियात फराहम करने के लिए तैयार है। पहली स्लॉटर हाउस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि वज़ारत ने हलाल अशिया की बरामदाद और तजारत को फ़रोग़ देने के लिए पाकिस्तान हिलाल अथॉरिटी कायम करने किया है, जबकि प्रोसीड्स और मीट सेक्टर एक अहम शोबा है जिसने उन्होंने कहा कि PHA को जानवरों की वैक्सीन और जानवरों की खुराक पर काम करना चाहिए क्योंकि ये बेहतरीन मौके का
بڑا کاروبار ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات سینیٹر شبلی فراز نے کہا کہ آج ہم پارلیمانی تاریخ کے اہم موڑ پر کھڑے ہیں، جہاں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ عوامی نمائندے اہلیت اور میرٹ کی بنیاد پر پارلیمان میں آئیں گے یا خرید و فروخت کے ذریعے آئیں گے۔ وفاقی وزیر سینیٹر شبلی فراز نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ اوپن بیلٹ کی مخالف اپنے ملک میں اس کرپٹ نظام کا تسلسل چاہتے ہیں جس کے خلاف عمران خان اعلان جنگ کر چکے ہیں۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اور ترقی و اصلاحات اور خصوصی اقدامات اسد عمر نے کہا کہ زارا نعیم پر ہمیں فخر ہے۔ اپنے ایک ٹویٹ میں وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے ACCA امتحان میں پوری دنیا میں سب سے زیادہ نمبر حاصل کرنے والی پاکستانی طلبہ زارا نعیم کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ زارا نعیم کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہوئے اسد عمر نے کہا کہ زارا نعیم پر فخر ہے کہ اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں۔ ثابت ہوا کہ پاکستانی لڑکیوں کو برابر موقع ملے تو دنیا میں کسی کو بھی ہرا سکتی ہیں۔ اور اب بات کر لیتے ہیں ملک بھر میں کورونا کے فعال کیسز کی تعداد 25,383 ہو گئی ہے۔ NCOC کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق سندھ میں 13,936، پنجاب میں 7,287 اور خیبر پختونخوا میں 2,091 مریض زیر علاج ہیں۔ اسلام آباد میں 1,458 اور بلوچستان میں 89 فعال کیسز ہیں۔ آزاد کشمیر میں 491 اور گلگت بلتستان میں 31 مریض زیر علاج ہیں۔ NCOC کے مطابق ملک بھر میں کورونا سے صحت یاب ہونے والوں کی مجموعی تعداد 5,27,061 ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کورونا کے 958 کیسز رپورٹ ہوئے جبکہ 27 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ دوسری جانب دنیا بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 10,96,00,000 سے تجاوز کر گئی جبکہ 24,18,000 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ خبروں میں شامل کریں کچھ علاقائی خبریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے یورپی یونین کے سفیر اندرولا کیمنار نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، تعلقات کے فروغ اور مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ ملاقات میں گفتگو کے دوران عثمان بزدار نے کہا کہ پاکستان اور یورپی یونین کے ممالک کے مابین انتہائی دوستانہ اور معاشی تعلقات موجود ہیں۔ سماجی شعبوں کی بہتری کے حوالے سے یورپی یونین کے تعاون کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یورپی یونین پاکستان کا ایک بڑا تجارتی پارٹنر ہے، یورپی یونین کے ساتھ تعلقات کو مزید مضبوط بنانا چاہتے ہیں۔ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد نے انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ میں سینئر ڈاکٹرز کے 4 ہفتے کی تربیتی سیشن میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ DN انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ ڈاکٹر ظرفشاں طاہر نے وزیر صحت کی آمد پر شکریہ ادا کیا اور تربیتی ورکشاپ کے اغراض و مقاصد بیان کیے۔ اس موقع پر وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا کہ ڈاکٹرز، MS حضرات، اسسٹنٹ پروفیسرز اور CEOز کی تربیت کا پروگرام انتہائی اہم ہے۔ ڈاکٹرز کی تربیت کا بنیادی مقصد پنجاب کے اسپتالوں کے حالات بہتر کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اللہ پاک نے ایک ڈاکٹر پر مریض کے علاج کی بہت بڑی ذمہ داری عائد کی ہے۔ پنجاب کے تمام سرکاری اسپتالوں کا اچانک دورے کا مقصد مریضوں کے لیے بہتر علاج کو یقینی بنانا ہے۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب ارم بخاری کی زیر صدارت دوران سروس وفات پانے والے کانٹریکٹ ملازمین کو دی جانے والی سہولت کے حوالے سے اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں نیشنل پے اسکیل پر کام کرنے والے کانٹریکٹ ملازمین کے دوران سروس وفات کی صورت میں معاوضے بڑھانے کی منظوری دی گئی ہے۔ اس موقع پر ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب ارم بخاری نے کہا کہ گریڈ 11 سے 15 تک 22 لاکھ اور گریڈ 16 سے 17 تک کے کانٹریکٹ ملازمین جو ان کو 25 لاکھ دیے جائیں گے اور اسی طرح گریڈ 18 سے 19 کو 34 لاکھ اور گریڈ 20 اور اس کے اوپر والے کانٹریکٹ ملازمین کے لواحقین کو 40 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ملازمین کی فلاح اور بھلائی کے کام کرنا تمام افسران کے فرائض میں شامل ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس منعقد ہوا۔ پنجاب کابینہ کے اجلاس میں ڈیولپمنٹ اتھارٹی ایکٹ 2014 کے مینجمنٹ اینڈ ٹرانسفر آف پراپرٹیز کے سیکشن 19 کے تحت LDA سٹی نیا پاکستان اپارٹمنٹس میں فلیٹون کی الاٹمنٹ کے طریقہ کار کی منظوری دی گئی۔ اجلاس میں کابینہ نے LDA کو اپارٹمنٹس کے لیے نئے بینک آف پنجاب کے ساتھ معاہدے کی منظوری دی اور پہلے مرحلے میں LDA سٹی میں 4,000 اپارٹمنٹس بنائے جائیں گے۔ ایک فلیٹ کی قیمت تقریباً 27 لاکھ روپے تک ہوگی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان سے نئے چیف سیکرٹری بلوچستان مطر نیاز رانا نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں صوبے کے انتظامی امور، گڈ گورننس سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان نے کہا کہ عوام کی خوشحالی اور ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل موجودہ صوبائی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وزیر اعلیٰ جام کمال خان نے نئے چیف سیکرٹری کو منصب سنبھالنے پر مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے معاون خصوصی برائے اطلاعات کامران بنگش نے کہا کہ حکومت کام کی جگہ سے متعلق خواتین کے مسائل کے حل کے لیے انقلابی اقدامات اٹھا رہی ہے۔
جس کی ایک مثال گھریلو تشدد کی روک تھام کے لیے بل کی منظوری ہے۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات کامران بنگش نے کام کی جگہ کو شہریوں کے لیے محفوظ بنانے کے عنوان سے منعقدہ مشاورتی سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اب جامعات میں جنسی ہراسانی سے متعلق کیسز کے آسان اندراج اور حل کے لیے بنت ہوا کے نام سے ایپ لانچ کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ چانسلر کی ہدایت پر ہاٹ لائن بھی قائم کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ جامعات میں خواتین کے مسائل کے حل اور بہترین ماحول کی فراہمی کے لیے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، کیونکہ خواتین ہماری آبادی کا نصف حصہ ہیں اور معاشرے کی ترقی کے لیے ان کو بروئے کار لانا ضروری ہے۔ اس لیے کام کی جگہ کو خواتین کے لیے محفوظ اور عوام دوست بنانا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ ملک بھر کی طرح گلگت بلتستان میں بھی قومی شجرکاری مہم 2021 کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید نے چنار باغ گلگت میں چیڑ کا پودا لگا کر اس قومی مہم کا باقاعدہ آغاز کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید نے کہا کہ گلگت بلتستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے اثرات تیزی سے پورے علاقے کو متاثر کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے 150 کے قریب جھیل معارضے وجود میں آ چکی ہیں اور جو کسی بھی وقت پھٹ سکتی ہیں اور پورا علاقہ گلوبل وارمنگ کی زد میں آ سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کا ویژن ہے کہ پورے ملک کو گلوبل وارمنگ کے اثرات سے بچانے کے لیے زیادہ سے زیادہ درخت لگائے جائیں، جس کے لیے ملک کی تاریخ کی سب سے بڑی قومی مہم 10 بلین ٹری سونامی چلائی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں اس وقت سب سے زیادہ اس مہم کی ضرورت گلگت بلتستان میں ہے۔ ڈی جی اینٹی نارکوٹکس فورس میجر جنرل عارف ملک نے کہا کہ منشیات کی روک تھام کے لیے اے این ایف کا اہلکار مثالی اقدامات کر رہے ہیں۔ اے این ایف کی جانب سے منعقد کی گئی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان میں 103 اضلاع ہیں مگر ہم صرف 30 شہروں میں ہیں۔ ہمارے پاس فورس کی تعداد کم ہے، ہم دیگر اداروں کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اے این ایف کے ملک بھر میں 3000 سے زائد اہلکار ہیں۔ رواں سال $1.65 ملین کی منشیات پکڑی گئی۔ منشیات کی روک تھام کے لیے اے این ایف کے اہلکاروں نے جانیں دی ہیں۔ پشاور کے کیپٹل سٹی پولیس آفیسر عباس احسن نے ضلع خیبر تورخم بارڈر، لنڈی کوتل منچینی چیک پوسٹ، لنڈی کوتل لیوی سینٹر اور پولیس اسٹیشن کا دورہ کیا، جہاں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد اقبال اور ایس ایچ او امجد شلمانی نے تورخم بارڈر کی موجودہ صورتحال، لیوی سینٹر میں پولیس کی رہائش گاہ اور لنڈی کوتل پولیس اسٹیشن کی کارکردگی پر بریفنگ دی۔ اس موقع پر سی سی پی او عباس احسن نے لنڈی کوتل پولیس اسٹیشن کا ریکارڈ چیک کیا اور پولیس اسٹیشن میں حوالات کا بھی جائزہ لیا۔ سی سی پی او پشاور عباس احسن نے دورہ لنڈی کوتل تورخم بارڈر کے موقع پر سیکیورٹی صورتحال اور امن و امان کو مزید بہتر بنانے اور پولیس کے جوانوں کی ٹریننگ اور دیگر سہولیات فراہم کرنے کے اقدامات جاری کیے۔ خبر چنیوٹ سے، جہاں ڈپٹی کمشنر محمد ریاض اور ایم پی اے مہر تیمور امجد لال نے ڈی پی او بلال ظفر، اسسٹنٹ کمشنر فضل عباس، سماجی شخصیت چودھری مسعود اقبال اور دیگر کے ہمراہ تحصیل لالیہ میں سیلانی لنگر خانہ و پناہ گاہ کا افتتاح کر دیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد ریاض نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اس لنگر خانے میں سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کے چنیوٹ میں ڈی ایچ کیو ہسپتال میں بنائے گئے سیلانی کچن سے کھانا مفت فراہم کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ٹی ایچ کیو ہسپتال لالیہ میں مریضوں اور ان کے لاحقین کو بھی کھانا مفت فراہم کیا جائے گا۔ چند روز قبل ڈی ایچ کیو ہسپتال چنیوٹ میں کوکنگ ایریا کا افتتاح کیا گیا تھا، جس میں چیئرمین سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ پاکستان نے خصوصی طور پر شرکت کی تھی۔ اس کوکنگ ایریا میں روزانہ 3000 افراد کا کھانا بنایا جا رہا ہے۔ خبر دیسائیوال سے، جہاں سرکاری زمین پر تجاوزات کے خلاف ضلع انتظامیہ کی جاری مہم کے دوران ایک روز میں 13 کنال اراضی واگزار کروائی گئی، جس کی کل مالیت 24 کروڑ 74 لاکھ روپے سے زائد ہے۔ ڈپٹی کمشنر بابر بشیر کی ہدایت پر جاری مہم کے دوران اسسٹنٹ کمشنر سرمد حسین نے بہادری کالونی میں کارروائی کرتے ہوئے قابضین سے 7 کنال اراضی واگزار کروا لی، جس میں مسجد کی جگہ اور گرین ایریا بھی شامل ہے۔ اور آخر میں خبر دیں آپ کو سیالکوٹ سے، جہاں شدید دھند کے باعث ڈسکا روڈ پر موترا سٹاپ کے قریب لاہور جانے والی وین ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں 7 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 122 کے بروقت کارروائی کر کے وین ڈرائیور کو باہر نکالا اور 5 شدید زخمی افراد بشمول ڈرائیور کو ابتدائی طبی امداد کے بعد مستعال منتقل کر دیا۔ ریسکیو 122 نے مزید کسی بھی قسم کے حادثے سے محفوظ رکھنے کے لیے حادثے کی وجہ سے سڑک پر پڑی اینٹوں کو بھی روڈ کی ایک طرف کر کے ٹریفک کے لیے راستہ بحال کر دیا۔ اے پی پی نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے اے پی پی نیوز، یا پھر وزٹ کیجیے ہمارے ویب سائٹ app.com.pk۔